हेलो एवरीवन, वेलकम टू टॉप तालीम। मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए और इसी तरह वीडियो पाने के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज हम आपकी किताब का सबक नंबर 14 पढ़ेंगे, जिसका नाम है हज़रत महल। ये एक ऐसी खातून थी जिन्होंने सन 1857 की जो हमारी पहली जंग आज़ादी हुई थी, इन्होंने उसमें काफ़ी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। और उस 1857 में और भी लोग शामिल थे, जैसे कि झांसी की रानी लक्ष्मीबाई हो गई, तात्या टोपे हो गए, तो काफ़ी सारे लोग इसमें शामिल थे। तो हम पढ़ेंगे हज़रत महल के बारे में। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में गोमती के किनारे एक हरा भरा पार्क है, जिसे हज़रत महल पार्क कहा जाता है। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में। और उत्तर प्रदेश की राजधानी कौन क्या है? लखनऊ। और गोमती क्या है? ये एक नदी का नाम है जो कहाँ पर है? लखनऊ में है। उसके किनारे एक पार्क है जिसका नाम है हज़रत महल। अंग्रेज़ों ने इस मकाम को अपनी फतह की यादगार करार देते हुए विक्टोरिया पार्क कहा था। यानी कि अंग्रेज़ों ने जब जीत गए थे अंग्रेज़, तो उन्होंने अपनी याद में किसका नाम दिया? विक्टोरिया। विक्टोरिया कौन है? ये उनकी क्वीन है। और जिस जगह संगे मरमर के गुंबद के नीचे अवध की सल्तनत का तोरा नस्ब है, एक ज़माने में इंग्लिस्तान की मलिका विक्टोरिया का एक हसीन मुजस्मा लगा हुआ था। यानी कि अभी कहाँ क्या है उसमें? अवध की जो सल्तनत था उनका नस्ब मौजूद है, यानी कि उनका जो शिजरा है वो सब मौजूद है वो। तो वहाँ पर क्या था? पहले इंग्लिस्तान की, यानी कि जो इंग्लैंड की मलिका यानी कि क्वीन थी, उनका मुजस्मा था। मुजस्मा कहते हैं बुत को, या जो मूर्ति बनाई जाती है उसको। चाहिए तो ये था कि विक्टोरिया के मुजस्मे की जगह हिंदुस्तान की उस अव्वल अज़ीम मलिका का मुजस्मा ही नस्ब किया जाए, यानी कि उनकी जगह किसका होना चाहिए था? हज़रत महल का मुजस्मा होना चाहिए था, जिसके नाम अनामी से इस पार्क ये पार्क मंसूब है। मंसूब यानी कि पना है। लेकिन मुसलमानों के मजहबी अक़ीदे करते हुए इस परचम के निशान को ही मुनासिब समझा नहीं लगाया गया, सिर्फ परचम का निशान दिया गया, जिनका झंडा था उसका निशान दिया गया, जिसके साए में राजे हिंद की उस गैरतदार खातून ने बदसी जब्र इस्तब्दा का 2-2.5 बरस जीदारी से मुकाबला किया। बजाय हथियार डालने के 2-2.5 साल तक वो मुकाबला करती रहीं, और उसके बजाय नेपाल की दुश्वार गुज़ा घाटियों में जलावतनी की ज़िंदगी को तरजीह दी। यानी कि उनकी ग़ुलामी के बजाय उन्होंने जलावतन यानी कि अपने वतन को छोड़ के जाने पे तरजीह दी। और कहाँ गई वो? नेपाल गई। हज़रत महल का असल नाम मोहम्मदी बेगम था। क्या नाम था इनका असल नाम? मोहम्मदी बेगम। लेकिन किस नाम से मशहूर थी? हज़रत महल के नाम से। वो इस साहिब इल्म व फ़ज़ल ताजदार वाजिद अली शाह की मलिका थी। किसकी मलिका थी? वाजिद अली शाह की, जिसे अंग्रेज़ों ने अय्याश और नाहिल करार देते हुए फरवरी 1856 में माज़ूल कर दिया गया था। यानी कि अंग्रेज़ों ने क्या इल्ज़ाम लगाया था? ये ऐश पसंद है, नाहिल है, और उसको माज़ूल कर दिया गया, वहाँ से हटा दिया गया था। कब? 1856 में। उनके 14 साल फर्जंद बरजेस कद्र को नायाब मुकर्रर कर दिया गया। उनके जो बेटे थे फर्जंद, उनको इस मुकर्रर कर दिया गया नायाब। वाजिद अली शाह मार्च 1856 में लंदन जाने के इरादे से कलकत्ता रवाना हुए। उन्हें या किसी को भी मालूम ना था कि उनकी रियाया का गम व गुस्सा साल भर की मुद्दत में एक तूफ़ान की शक्ल इख्तियार कर लेगा, जिस पर्दा नशी बीबी और कमसिन शहजादे को खुद अंग्रेज़ों ने बेजार समझते हुए आज़ाद छोड़ दिया था। यानी कि अंग्रेज़ों ने सोचा था भाई बच्चा छोटा है और वो औरत है, वो क्या ही कर लेगी, लेकिन बगावत करी, वही उनके खिलाफ हथियार उठा लेंगे। उन्होंने ही अंग्रेज़ों के खिलाफ क्या उठा लिए? हथियार उठा लिए थे। और फिर जब 10 मई को मेरठ छावनी के हिंदुस्तानी सिपाहियों ने बगावत की, कहाँ से शुरुआत हुई थी? मेरठ की छावनी से। कब हुई थी? 10 मई को। और वो कहाँ पर आए थे? वो दिल्ली आए थे, और दिल्ली आकर लाल किले में जो आखिरी मुगल बादशाह थे बहादुर शाह जफ़र, उनको अपना सिपहसालार माना था, और फिर जंग आज़ादी लड़ी थी।
बगावत का अलम बुलंद किया, यानी कि जो झंडा है, परचम, वो बुलंद किया, और देखते ही देखते सारी शुमाली हिंद में अंग्रेज़ों के खिलाफ बगावत शुरू हो गई थी। सब अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ रहे थे अपनी आज़ादी के लिए। दिल्ली के बहादुर शाह, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई और अवध की बेगम हज़रत महल ऐसे अशख़ास थे, अशख़ास शख्स की जमा है, जिन्होंने उन सिपाहियों के सरबराही की, और क्या करी, सरबराही की, उनको बड़ा रास्त दिखाया, और मुल्क भर में जंग के शोले भड़कने लगे। मकसद सबका एक था कि अंग्रेज़ हिंदुस्तान से निकाले जाएं, और इसीलिए इस तहरीक को बगावत या गदर कहना सही नहीं, बल्कि बरतानवी साम्राज्य से टक्कर लेने की पहली कोशिश थी। लेकिन अंग्रेज़ों ने इसको गदर का नाम दिया था। आम तौर से इसे हिंदुस्तान की पहले जंग आज़ादी का नाम से याद किया जाता है। किसे याद किया था? 1857 की जो जंग आज़ादी हुई थी, उसे पहली जंग आज़ादी का नाम दिया गया। हज़रत महल की इन सिपाहियों से जब पहली मुलाकात हुई तो वो पर्दे में थीं। सिपाहियों का इसरार था कि हज़रत महल अपने इकलौते बच्चे बरजस कदर की तख्त नशीनी पर रजामंद हो जाए, यानी कि उसको तख्त नशीनी कर दें, उसको शहजादे की बजाय बादशाह बना दें। 5 जुलाई 1857 को बरजस कदर की तख्त नशीनी अमल में आई, यानी कि उसकी तख्त नशीनी कर दी गई, और उनकी माँ राजमाता और जनाबे आलिया कही जाने लगी। क्या कहने जा रहे हैं? राजमाता या जनाबे आलिया, यानी कि इनका क्या काम होता है? ये सारे फैसले लेती हैं। उनकी ताबेदार और जोशे अमल ने आज़ादी की तहरीक में एक नई रूह फूंक दी थी। उन्होंने लोगों को काफ़ी जोश दिलाया। 31 जुलाई 1857 को पहले हमल मौलवी अहमदुल्ला शाह की कमान में बेलगार्द पर हुई। हमले के रोज़ हज़रत महल को रात भर नींद नहीं आई। हज़रत महल की बहादुरी का जोश का आलम ये था कि बावजूद पर्दे में रहने के कभी कभी हाथी, कभी घोड़े पर निकलते और लड़ने वालों की हिम्मत अफजाई भी करती थी। आलमबाग के में राजा मानसिंह को जो राजा मानसिंह थे, उनकी गैर मामूली शुजाअत के एतराफ़ में अलावा खिलवत के फर्जंदे ख़ास का खिताब और मलबूसे ख़ास से अपना दुपट्टा इनाम में दिया, यानी कि इसको राजा मान सिंह को शुजात, यानी कि जो बहादुरी के लिए, शुजात का मायने होते बहादुरी के लिए, उन्होंने अपना दुपट्टा दिया और वादा किया कि फ़तेह याबी पर इससे कहीं बड़ा इनाम देंगी। खिताब भी दिया उन्हें, मालबूसे खाक और अपना दुपट्टा भी दिया, और आज जब फतेह होंगी, यानी कि जीत होगी, तो और अच्छा इनाम दिया जाएगा। मेरठ, दिल्ली, कानपुर, इलाहाबाद, गौरैया, झांसी, कालपी, आगरा आज़ादी की तहरीक के तमाम बड़े मरकज़ बोलते हैं सेंटर को, अंग्रेज़ों के कब्ज़े में जा चुके थे, और अब आखिरी फैसला लखनऊ में होना था। यानी सब अंग्रेज़ों ने कब्ज़ा लिए थे, बस सिर्फ लखनऊ बचा था, जहाँ 70-80 हज़ार आदमी बहादुरी से इस्तक़लाल के साथ डटे हुए थे, यानी कि पूरी बहादुरी के साथ डटे हुए थे 70-80 हज़ार आदमी। उनकी कौमी इज़्ज़त के एहसास ने हज़रत महल नायाब सल्तनत के अलम के नीचे शहर में जमा हुए थे। कहाँ जमा हुए थे? हज़रत महल के जो अलम है, परचम है, झंडा है, वहाँ पर जमा हुए ऐसे सरफरोश मुजाहिदों, यानी कि ऐसे जो क्रांतिकारी थे, उनके मुकाबले अंग्रेज़ों ने जिस फ़ौज को जमा किया, तादाद और एतमाम में ऐसा लश्कर जर्रा कभी एक महज पर यकजा ना किया गया था, यानी कि जो जितना उन्होंने उनके खिलाफ इकट्ठा कर लिया था, वो कभी नहीं लिए। बड़ी आजमाइश का था, यानी कि बहुत परेशानियों का था जो शुरुआत मार्च का था। दिलकुश कदम, रसूल बेगम कोठी, सिकंदराबाद, मोती महल, बखौफ, कसर बाग, हर तरफ मौत का बाजार गर्म था। हर तरफ क्या छाया हुआ था? अंग्रेज़ों का जुल्म और सितम था, और ये जानते हुए कि भी सबसे ज़्यादा हमले रुख चौली की जानिब हैं, यानी कि रुख चौली भी एक जगह है, वहाँ पर है, रुखचोली एक जगह है, वहाँ पर है। हज़रत महल किसी तरह चोली छोड़ने का नाम ना लेती थी कि उसको छोड़ दें। उनकी सलाहकारों ने एक रोज़ उन्हें समझाने की कोशिश भी की, लेकिन उनके इस्तक़लाल में फ़र्क ना आया, यानी कि लोगों ने समझाया उनके जो सलाहकार थे कि यहाँ से चलें, लेकिन वो नहीं मानी।
پسپائی اور مقبری کا سلسلہ شروع ہو جاتا. مقبری یعنی کہ انہی کے اندر لوگ دغاباز تھے اور انگریزوں کو جا جا کر بتا رہے تھے، اور جدید ترین اسلحہ سے لیس انگریزی فوجیاں شہیدوں اور زخمیوں کو رونتی اپنے پرچم لہراتی چلی جا رہی تھی. یعنی کہ جو جدید نئی جو انگریزوں کی نیتی تھی وہ کیا کرے جا رہی تھی، جو شہید ان کو رونتی بھی جا رہی تھی جو زخمی فوجی تھے. حضرت محل کو مدافعت سے روکنے کی خاطر انگریز سپہ سالار جنرل آٹرم کی پہلی پیشکش تھی کہ شجاع الدولہ کے زمانے کا اودھ واپس لے لیا جائے. کس زمانے کا؟ جو شجاع الدولہ نے اودھ بنایا تھا اس کو واپس لے لیا جائے، بشرط کہ جنگ موقوف کی جائے. موقوف کا یعنی ختم کر دی جائے. جناب عالیہ نے آٹرم کی پیشکش کے جواب کے قابل بھی نہ سمجھا، یعنی کہ ان کا جواب بالکل بھی نہیں دیا. آٹرم کا دوسرا صلح نامہ، جس میں واجد علی شاہ کی سلطنت واپس کرنے کا وعدہ تھا بشرط یہ کہ جنگ سے باز آ جائیں، حضرت محل کو اس وقت ملا جب وہ اپنی منتشر فوجوں کو لکھنؤ ہی میں روک لینے کے لیے تھا. یعنی کہ دوبارہ دیا گیا کہ اپنی جو فوج ہے ان کو روک لیں، کہ کسی مقام کا رخ نہ کریں، یعنی کہ کسی بھی طرف نہ جائیں، وہ وہیں رک جائیں. ان کو وہیں کھڑا بیٹھے 25,000 یعنی کہ گھر بیٹھے کیا دیے جائیں گے، 25,000 روپے معاوضہ ہر مہینے ملے گا. حضرت محل نے اس کی بھی پرواہ نہیں کی، یعنی کہ کہا کہ آپ کو ہم ہر مہینے 25,000 بھی دیں گے، آپ اپنی بس فوجیوں کو، سپاہیوں کو روک لیں. جنگ جیت لینے کے بعد ملکہ وکٹوریہ نے عام معافی کا اعلان کیا. یعنی کہ جب انگریز جیت گئے، جو وہاں کی ملکہ وکٹوریہ، تو انہوں نے کہا عام معافی مانگی جائے. حضرت محل نے جنگ ہاری تھی، وہ ہار چکی تھی، ہمت نہیں ہاری تھی. اپنی عارضی فرودگاہ لندنی سے ہی انہوں نے اپنی خوابی فرمان میں ملکہ وکٹوریہ کی پیشکش کو ٹھکرا دیا تھا کہ وہ معافی نہیں مانگیں گی اور غلامی قبول کرنے کے بجائے برابر لڑتی رہنے اور بے وطنی کی زندگی بسر کرنے کو ترجیح دی. یعنی کہ وہ برابر لڑتی رہیں اور پھر ان کو وہاں سے بے وطن کر دیا گیا. وہ کہاں چلی گئی تھی؟ نیپال چلی گئی تھی. نومبر 1859 کے آخر تک حضرت محل اودھ کی شمالی سرحد تک انگریزوں کی چھاونیوں پر چھاپا مار دستوں کا انتظار کرتی رہیں. یعنی کہ وہ تب تک انگریزوں پر لڑتی رہیں انگریزوں کے ساتھ. لیکن جب تحریک نے دم توڑ دیا، یعنی کہ جب آزادی کی تحریک شروع ہوئی تھی، سب جگہ سے ہندوستانی جو مجاہد تھے وہ ہار چکے تھے، تو دونوں ماں بیٹے اپنے اپنے کچھ فادیان کے ساتھ نیپال چلے گئے. ایک مدت تک انگریزوں کی کوشش رہی کہ وہ واپس آ جائیں. ایک انگریز مصور جو برجس قدر کی تصویر کھینچنے گیا تھا، یہ پیغام لے کے گیا: بیگم صاحبہ، فیض آباد، لکھنؤ، جہاں رہنا چاہیں آ جائیں. یعنی کہ ان کی طرف سے، انگریزوں کی طرف سے پیغام لینے گیا تھا، واپس آ جائیں، جہاں آپ رہنا چاہتے رہ لیں، اور وظیفے کے علاوہ احترام شاہانہ بھی کیا جائے گا. یعنی کہ آپ کا احترام بھی کیا جائے گا، آپ آ کے رہ لیں، اور آپ کو وظیفہ بھی دیا جائے گا، یعنی کہ جو پیسے ہیں وہ بھی ملیں گے. لیکن حضرت محل جب تک زندہ رہیں، نہ خود آئیں اور نہ اپنے برجس قدر کی ہی واپس آئے. کاٹمانڈو کی ہندوستانی مسجد، جو کاٹمانڈو ہے نیپال کی راجدھانی، وہاں پر اسی پردیسی ملکہ کی یادگار ہے، اور اس میں ان کی ابدی آرام گاہ ہے. یعنی کہ ان کی جو قبر ہے، مزار ہے، وہ وہیں پر کاٹمانڈو کی مسجد میں واقع ہے. وہ واپس نہیں آئی اور انگریزوں کی غلامی قبول نہیں کی تھی. مرزا کوکب قادری نے اس مضمون کو لکھا ہے. اب اس کے الفاظ اور معنی دیکھتے ہیں. تغرا، خط یا تحریک، ایک قسم حکومت کا نشان، نصب کرنا، لگانا یا گاڑنا، مجسمہ، بت، اولوالعزم، ہمت یا بلند حوصلہ، ارض، زمین، جبر و استبداد، ظلم و ستم، جلا وطنی، دیس نکالا، عیش پسند، معزول، جس سے برطرف کر دیا گیا ہو، کم سن، کم عمر، علم، جھنڈا، نشان یا پرچم، تخت نشینی، تخت پر بیٹھنا، معرکہ، لڑائی، شجاعت، بہادری، قلت، خصوصی لباس،
ملبوس خاص، خاص لباس، سرفروش، جان ہتھیلی پر رکھنے والا، مستقیم، مضبوط، لشکر جرہ، بہت بڑی فوج، محض، مقابلے کی جگہ، اسپائی، پیچھے چلا جانا، مخبری، جاسوسی، اسلحہ ہتھیار، مدافعت، دفاع کرنا، فرودگاہ، ٹھہرنے کی جگہ، ترجیح دینا، فوقیت دینا، احترام، شاہانہ، شاہی مرتبے کے مطابق احترام، ابدی آرام گاہ، آخری آرام گاہ یا مردہ یا قبر۔ اب اس کے الفاظ، معنی اور دیگر مشق کو ہم آنسر شیٹ پہ دیکھیں گے۔ اس کا پہلا سوال ہے، حضرت محل کون تھیں اور ان کا اصل نام کیا تھا؟ جواب، حضرت محل اودھ کے نواب واجد علی شاہ کی ملکہ تھیں، ان کا اصل نام محمدی بیگم تھا۔ سوال نمبر 2، حضرت محل پارک کو پہلے کیا کہا جاتا تھا؟ جواب، حضرت محل پارک کو پہلے وکٹوریہ پارک کہا جاتا تھا۔ سوال نمبر 3، انگریزوں کے خلاف ہتھیار بند ہندوستانی سپاہیوں کی قیادت کس نے کی؟ انگریزوں کے خلاف ہتھیار اٹھانے والے سپاہیوں کی قیادت بہادر شاہ ظفر، جھانسی کی رانی لکشمی بائی اور اودھ کی بیگم حضرت محل نے کی تھی۔ سوال نمبر 4، حضرت محل کے راجہ مان سنگھ کو کیا اور کیوں انعام دیے؟ جواب، عالم باغ کے معرکے میں راجہ مان سنگھ کو ان کی تعمیری معمولی شجاعت کے اعتراف میں خلعت کے علاوہ یعنی کہ قیمتی لباس کے علاوہ حضرت محل نے فرزند خاک کا خطاب دیا اور ملبوس خاک سے اپنا دوپٹہ انعام میں دیا۔ اگلا سوال ہے، آزادی کی تحریک کے بڑے مراکز کون کون سے تھے اور وہ کس کے قبضے میں تھے؟ جواب، آزادی کی تحریک کے بڑے مراکز میرٹھ، دیتی نہیں ہے بیٹا، یہ دلی ہے، ٹھیک ہے، دلی، کانپور، الہ آباد، گوریا، جھانسی، کالپی اور آگرہ تھے اور یہ سب انگریزوں کے قبضے میں تھے۔ اگلا سوال ہے، حضرت محل کی آخری آرام گاہ کہاں پر ہے؟ جواب، حضرت محل کی آخری آرام گاہ کاٹمانڈو کی ہندوستانی مسجد میں ہے۔ سوال کریں گے، اگلا سوال ہے، صحیح جملوں پر صحیح اور غلط پر غلط کا نشان لگائیے۔ تو حضرت محل کا اصل نام محمدی بیگم تھا، تو یہ صحیح ہو جائے گا۔ دوسرا، 10 مئی 1857 کو ہندوستانی سپاہیوں نے بغاوت کا علم بلند کیا تھا، یہ بھی صحیح ہے۔ حضرت محل پر پردہ نشین خاتون نہیں تھی، تو یہ غلط ہے، وہ پردہ نشین خاتون تھی۔ حضرت محل نے حملے کے ڈر سے چولکھی چھوڑ دیا، نہیں، انہوں نے نہیں چھوڑا تھا، تو یہ بھی غلط ہو جائے گا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ 5واں جملہ ہے، جنگ جیت لینے کے بعد ملکہ وکٹوریہ نے عام معافی نامے کا اعلان نہیں کیا تھا، تو کیا تھا، تو یہ غلط ہو جائے گا۔ حضرت محل نے ملکہ وکٹوریہ کی پیشکش کو قبول کر لیا تھا، نہیں، یہ بھی غلط ہے، قبول نہیں کیا تھا۔ دونوں ماں بیٹے اپنے فدائیوں کے ساتھ نیپال چلے گئے، تو یہ صحیح تھا۔ کاٹمانڈو کی ہندوستانی مسجد میں حضرت محل کی ابدی آرام گاہ ہے، تو یہ بھی صحیح ہو جائے گا۔ تو اس طرح ہم اس کو کر لیں گے۔ اب اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ اگلا سوال ہے، لفظوں کو جملوں میں استعمال کیجیے۔ منسوب، عادل نے اپنا ناول اپنی والدہ کے نام منسوب کیا۔ جبر و استبداد، ہندوستانی عوام انگریزوں کے جبر و استبداد سے بہت پریشان تھی۔ خطاب، حکومت برطانیہ نے اقبال کو سر کا خطاب دیا۔ سرفروش، حضرت محل ایک سرفروش خاتون تھیں۔ لشکر جرح، ٹیپو سلطان نے لشکر جرح کے ساتھ انگریزوں پر چڑھائی کی تھی۔ پیشکش،
حکومت نے تحریک چلانے والوں کو بات چیت کی پیشکش کی، یعنی کہ بات چیت کریں۔ صلاح نامہ، راجستھان میں کئی راجاؤں نے اکبر کے صلاح نامے پر دستخط کیے۔ اب آپ کو ان لفظوں کے متضاد لکھنے ہیں۔ متضاد کہتے ہیں بیٹا، متضاد کہتے ہیں اپوزٹ ورڈز کو، یعنی کہ جو ایک دوسرے کے ولوم ہوتے ہیں، الٹے شبد ہوتے ہیں۔ تو فتح، شکست، فتح کا مطلب ہوتا ہے جیت، شکست کا مطلب ہوتا ہے ہار۔ جدید، جدید کا مطلب ہوتا ہے نیا، اور قدیم کا مطلب ہوتا ہے پرانا۔ پائیدار، ناپائیدار۔ شجاعت، شجاعت کا مطلب ہوتا ہے بہادری، اور اس کا متضاد ہو جائے گا بزدلی۔ عارضی یعنی کہ کبھی کبھی، مستقل یعنی کہ ہمیشہ۔ اب اگلا سوال ہے، نیچے دیے لفظوں کے جمع بنائیے، یعنی کہ آپ کو اس کی کیا بنانی ہے؟ جمع بنانی ہے۔ جمع کہتے ہیں ایک سے زیادہ، یعنی کہ بہووچن۔ واحد کہتے ہیں ایک کو۔ خاتون، خواتین۔ تحریک، تحریکیں۔ خطاب، خطابات۔ عقیدہ، عقائد۔ مراقع، مراقع۔ مرکز، مراکز۔ تو اس طرح بیٹا آپ کا یہ سبق مکمل ہوتا ہے۔ آپ کو اس سبق کے متعلق کوئی بھی سوالات ہیں آپ مجھے کمنٹ باکس میں ضرور پوچھیے، اور آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیں۔ تھینک یو۔